दहशत गर्दों के सरगना और सहूलतकार अफगानिस्तान में हैं। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक दहशत गर्दों की पुष्टपनाही भारत कर रहा है। सहूलतकारी और मामला फहमी की बात करने वाला दहशत गर्दों का आलाकार है। दहशत गर्दों के आलाकार को उसी जबान में जवाब देंगे जिसका वो हकदार है। कौम अफवाजे पाकिस्तान के साथ भारतीय प्रॉक्सीज के खिलाफ बुनियान मरसूस की तरह मुत्तहिद है। जो भी जरूरी इंतजामी और कानूनी इकदाम करना पड़े वो फौरी करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऐसा कहा। तो आपको बताएं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरे बनू। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की इंसदाद दहशत गर्दी से मुतालिक अहम इजलास में शिरकत। दहशत गर्दी का भरपूर जवाब जारी रहेगा। किसी किस्म की दहशत गर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऐसा कहा। उनका मजीद कहना था, अफगानिस्तान को वाज़े कर दिया, खारजी और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब करे। कौम दहशत गर्दी के मामले पर सियासत और गुमराहकुन बयानिए को रद्द करती है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऐसा कहा। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की जनूबी वज़ीरिस्तान ऑपरेशन में शहीद जवानों की नमाज जनाजा में शिरकत। वजीर आजम और फील्ड मार्शल ने बनू CMH में जख्मियों की इयादत की। वजीर आजम ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ मजीद मुअस्सर जवाब देंगे। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक दहशत गर्दों के सरगना और सहूलतगार अफगानिस्तान में है। दहशत गर्दों की पुष्टपनाही भारत कर रहा है। वजीर आजम ने कहा, सहूलतकारी और मामला फहमी की बात करने वाला दहशत गर्दों का आलाकार है। दहशत गर्दों के आलाकार को उसी जबान में जवाब देंगे जिसका वो हकदार है। मारिया सुल्तान साहिबा ने भी हमें ज्वाइन की है। आपका बहुत शुक्रिया मारिया सुल्तान साहिबा। मारिया साहिबा, क्या कहेंगी? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आपको लगता है कि वाज़े पैगाम दे दिया है कि एक तो दहशत गर्दी उसको मौसर तरीके से ख़त्म किया जाएगा और दूसरा आलाकार जो है उनको उसी की ज़बान में जवाब दिया जाएगा। वाज़े पैगाम दे दिया गया है। देखिए, हम अभी तक पूरी कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह जो पाकिस्तान की संजीदगी है अफगानिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करने को उसको समझा जाए, लेकिन हमारी अच्छाई को हमारी कमजोरी समझा गया और ये समझा गया कि हिंदुस्तान की जो पुष्ट बनाई है वो इस बात की इजाज़त देती है उनको कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल हो। ये एक वाज़ेह मैसेज है कि पाकिस्तान इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेगा मुस्तकबिल में और ना ही इसके लिए तैयार है और उसके लिए जो भी इक़दाम उठाने पड़े आप उनको उठाने के लिए तैयार भी हैं और आप इस्तेमाल भी करेंगे। अच्छा मारिया साहिबा, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे अफगानिस्तान में मौजूद रहा है। सहूलतकारी और मामला फहमी की बात करने वाला दहशत गर्दों का आलाकार है। दहशत गर्दों के आलाकार को उसी जबान में जवाब देंगे जिसका वो हकदार है। कौम अफवाजे पाकिस्तान के साथ भारतीय प्रॉक्सीज के खिलाफ बुनियान मरसूस की तरह मुत्तहिद है। जो भी जरूरी इंतजामी और कानूनी इकदाम करना पड़े वो फौरी करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऐसा कहा। तो आपको बताएं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरे बनू। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की इंसदाद दहशत गर्दी से मुतालिक अहम इजलास में शिरकत। दहशत गर्दी का भरपूर जवाब जारी रहेगा। किसी किस्म की दहशत गर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऐसा कहा। उनका मजीद कहना था, अफगानिस्तान को वाज़े कर दिया, खारजी और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब करे। कौम दहशत गर्दी के मामले पर सियासत और गुमराहकुन बयानिए को रद्द करती है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऐसा कहा। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की जनूबी वज़ीरिस्तान ऑपरेशन में शहीद जवानों की नमाज जनाजा में शिरकत। वजीर आजम और फील्ड मार्शल ने बनू CMH में जख्मियों की इयादत की। वजीर आजम ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ मजीद मुअस्सर जवाब देंगे। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक दहशत गर्दों के सरगना और सहूलतगार अफगानिस्तान में है। दहशत गर्दों की पुष्टपनाही भारत कर रहा है। वजीर आजम ने कहा, सहूलतकारी और मामला फहमी की बात करने वाला दहशत गर्दों का आलाकार है। दहशत गर्दों के आलाकार को उसी जबान में जवाब देंगे जिसका वो हकदार है। मारिया सुल्तान साहिबा ने भी हमें ज्वाइन की है। आपका बहुत शुक्रिया मारिया सुल्तान साहिबा। मारिया साहिबा, क्या कहेंगी? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आपको लगता है कि वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि एक तो दहशत गर्दी उसको मौसर तरीके से ख़त्म किया जाएगा और दूसरा आलाकार जो है उनको उसी की ज़बान में जवाब दिया जाएगा। वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है। देखिए, हम अभी तक पूरी कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह जो पाकिस्तान की संजीदगी है अफगानिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करने को उसको समझा जाए, लेकिन हमारी अच्छाई को हमारी कमजोरी समझा गया और ये समझा गया कि हिंदुस्तान की जो पुष्ट बनाई है वो इस बात की इजाज़त देती है उनको कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल हो। ये एक वाज़ेह मैसेज है कि पाकिस्तान इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेगा मुस्तकबिल में और ना ही इसके लिए तैयार है और उसके लिए जो भी इक़दाम उठाने पड़े आप उनको उठाने के लिए तैयार भी हैं और आप इस्तेमाल भी करेंगे। अच्छा मारिया साहिबा, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ किस तरह ज्यादा मौसर मालूमाती ऑपरेशंस कर सकते हैं?
ظاہر سی بات ہے اس کے لیے آپ کو ایک بڑا مؤثر اور بڑا اقدام اٹھانا پڑے گا، اور جس کے اندر آپ کا بہت سارا ایک نیٹ ورک ہے، جو نیٹ ورک آپ کو اسٹیبلش کرنا پڑے گا. پاکستان وہ استعمال بھی کر رہا ہے، کچھ حد تک کرے گا بھی صحیح، لیکن بہرحال اصل فیصلہ یہی ہے کہ آپ یہی چاہتے ہیں کہ افغانستان کی حکومت اس بات کو سمجھے کہ افغانستان کا جو بہتر مستقبل ہے وہ پاکستان کے ساتھ وابستہ ہے، چاہے وہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی بات ہے، چاہے وہ افغان ریفیوجیز کا ایشو ہے، چاہے افغانستان کا جو ہے سی پیک 2.0 کے اندر شراکت داری کی بات ہے. اب ان تمام چیزوں کے اندر ظاہر ہے اگر افغانستان سمجھتا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی لہر جاری رکھے گا، اس کے بعد پاکستان کی طرف سے جواب آئے گا جو کم ہوگا، تو یہ ناممکن ہے، اور پاکستان یقینی طور پہ اس کا جواب بھی دے گا، اور افغانستان کی حکومت کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ کس قسم کا افغانستان دیکھنا چاہتے ہیں. ایک ایسا افغانستان جہاں خانہ جنگی جاری رہے، یا ایک ایسا افغانستان جہاں امن ہو اور جہاں وہ ریاست کے اندر شراکت داری کر سکے، اتحاد کی، تجارت کی اور ان تمام چیزوں کی. اچھا، ذرا ہمارے دیکھنے والوں کو ماری صاحبہ یہ بھی بتائیے گا کہ اگر افغانستان دہشت گردوں کے خلاف مؤثر اقدامات نہیں کرتا ان فیوچر، تو پاکستان کے پاس کیا متبادل آپشنز بچتے ہیں؟ پاکستان کے پاس بہت سے متبادل آپریشن ہیں. پاکستان جو ہے یو این سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن 1373 اور 1267 کے تحت وہ تمام اقدامات اٹھا سکتا ہے جو فائنینشیل سینکشن سے لے کر ایکچوئل یوز آف فورس کے ساتھ منسلک ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے آپ کے پاکستان افغانستان کے ساتھ تجارتی روابط ہیں، یہ تمام چیزیں جو ہیں انڈر ریویو آ سکتی ہیں. اس کے علاوہ آپ کے کچھ مثبت، کچھ منفی، ہر طرح کے آپ کے پاس آپشنز ہیں. اس کے علاوہ عسکری آپشن بھی آپ کے پاس ہے. تو پاکستان کس چیز کا فیصلہ کرتا ہے، کس سطح پہ کرتا ہے، ظاہر ہے پاکستان اس بات کا فیصلہ کرے گا، لیکن ایک بات طے ہے کہ پاکستان اس قسم کی دہشت گردی کی لہر کو وداؤٹ رسپانس نہیں جانے دے گا. اچھا ماری صاحبہ، کیا محدود سرجیکل سٹرائک سے عالمی سطح پر دباؤ بڑھانے جیسے آپشنز بھی زیر غور لائے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ تو آپ کے پاس لانے کی بات ہی نہیں ہے. وہ تو ایک جیسے میں نے کہا یو این سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن 1373 کے تحت اور 1267 کے تحت افغانستان کی سرزمین جو ہے اگر وہ دہشت گردی کے خلاف استعمال ہوتی ہے تو اس کے لیے آپ طاقت کا استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ کوئی پاکستان کو اس کے لیے کوئی انٹرنیشنل کنسنسس کی ضرورت نہیں ہے. یہ کنسنسس موجود ہے، یہ لیجسلیشن موجود ہے، اور اس کے تحت 20 سال افغانستان کے اندر دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی گئی ہے. لیکن ظاہر ہے پاکستان کی یہ ترجیح نہیں ہے. پاکستان نہیں چاہے گا کہ یہ ترجیح جو ہے اس طرف چلے کہ ہم افغانستان کے ساتھ اس قسم کی کارروائی کریں. ہم چاہیں گے کہ افغان حکومت اس بات کو سمجھے اور حالات کی نزاکت کو سمجھے کہ اگر پاکستان کے خلاف اس قسم کی کارروائیاں جاری نہیں تو ظاہر اس کا رد عمل آئے گا. اور ماری صاحبہ، سرحد پار سے ہونے والی دہشت گردی روکنے کے لیے بارڈر فینسنگ اور بارڈر مینجمنٹ کے اوپر آپ کیا روشنی ڈالیں گی؟ دیکھیں بارڈر مینجمنٹ ظاہر سی بات ہے پاکستان کرے گا. پاکستان جو ہے ایک سافٹ کنٹری سے ایک ہارڈ کنٹری کی طرف جا رہا ہے. ہم نہیں چاہتے کہ ہماری سرحد سے اس پار اگر ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے تو اس کو ہم کریں گے، چاہے اس میں ہم اپنی عوام سے بات چیت کریں، چاہے اپنے قوانین کو بہتر کریں، چاہے اپنی ہم سرحد کو زیادہ محفوظ کریں. یہ وہ تمام اقدامات ہیں جو ریاست کے پاس موجود ہیں. ریاست ان تمام چیزوں کو استعمال کرے. ٹھیک ہے، ماریہ سلطان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی، آپ کا بے حد شکریہ. اور اس سے پہلے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب بھی گفتگو کر رہے تھے، آپ کا بھی بے حد شکریہ. تو اپنے ناظرین کو بتائیں کہ وزیراعظم شہباز شریف نے واضح کر دیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف مزید مؤثر جواب دیں گے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں کے سرغنہ اور سہولت کار افغانستان میں ہیں. دہشت گردوں کی پشت پناہی بھارت کر رہا ہے. آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم نے کہا کہ سہولت کاری اور معاملہ فہمی کی بات کرنے والا دہشت گردوں کا اعلی کار ہے. وزیراعظم نے کہا دہشت گردوں کے اعلی کار کو اسی کی زبان میں جواب دیں گے جس کا وہ حقدار ہے.